व्यूवर जो मेरे पाक पतन से मुझे देख रहे हैं या बहावल नगर से देख रहे हैं, ये एक छोटा सा आप हम पे एहसान कर दे। कागज़ है ना, उस पे मैं थोड़ा मेरा दिल मुतमिन हुआ है कि यार ये बंदा काम कर लेगा। लेकिन एक मरतबा ऐसा लगता था जैसे कलेजा बाहर आ रहा हो। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? तबीयत से ठीक है? मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम व्यूवर जितने भी आप जहाँ जहाँ से देख रहे हो ना, अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे और अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। रात काफ़ी हो चुकी है और हम लोग आमिल बाबा के यहाँ से आ गए और साकिब को मैंने छोड़ा घर। उसके बाद मैं घर आया हूँ और मेरे सर में इतना दर्द था, तो मैं फ़्रेश हो के जो है ना अभी मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स के लिए एक वीडियो बनाऊं और उन्हें जो है ना सारी बात बताऊं। आपको पता है जब मैं आमिर बाबा के पास गया तो उन्होंने हमें दो चीज़ें हमारे सामने रखी थी, एक बकरा रखा था और एक उन्होंने हमें कुछ सामान लिख के दिया था कि ये सामान आप किसी बड़े पंसार स्टोर से लेकर आओ। तो हमें वहाँ से नज़दीक पड़ता था बहावल नगर, हम लोग बहावल नगर चले गए और जो कस्तूरी है ना वो हमें काफ़ी मुश्किल मिली है लेकिन मिल गई थी। वो सारा सामान हम लेके आमिर बाबा के पास आ गए कि जी ये आपने जो सामान मंगवाया था अभी आप शुरू करें। तो उन्होंने बिस्मिल्लाह पढ़ी और शुरू किया। हमें कुछ पैगाम जो है ना वो मिल गया है कि जी आदिल भाई जो है ना उन्होंने उन जिन्नात का नुकसान किया है, बच्चा मारा है, अब इसकी सज़ा उन्हें ज़रूर मिलेगी। ठीक है, उसके बाद उन्होंने लिखा था कि जी उनका दिमाग और जो वक्त है ना वो मुकम्मल जिन्नात के कंट्रोल में है। ठीक है, उसके बाद आगे नहीं लिखा। ठीक है, आमिर बाबा ने कहा था कि एक मरतबा और हम हाज़िरी करेंगे, तो उस हाज़िरी के ज़रिए हम मज़ीद और जानने की कोशिश करेंगे कि अब ऐसा क्या तरीका है कि जो आदिल भाई और अरशद भाई वहाँ से निकलें। तो अब उन्होंने मुझे जो नई बात कही है ना, उन्होंने कहा है कि जी आपको जो है ना बकरा वो लाजमी लेना पड़ेगा क्योंकि बकरे के वो ना हम सदका खैरात करें। अभी आपके काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि जिसमें आप मुझे काफ़ी आप व्यूवर ये बता रहे हैं कि भाई ये बाबा जो है ना ये फेक है। देखें अभी हमें जो है ना हम इस हैं मुश्किल पकड़ी में। ठीक है, हमारे पास सिवाय यकीन के और कोई काम नहीं है। हम जहाँ भी जाएँ ना, मतलब कि कुछ मुझे आप दोस्त कह रहे थे कि जी आप मुल्तान चले जाएं, वहाँ कोई नामी गिरामी आपने आमिल बताया है मुझे। देखिए वहाँ जाना कोई मसला नहीं है। ठीक है, जो हम पैसे लगा रहे हैं ना, पैसे हम कहीं से भी जाके लगा देते हैं। अभी फ़िलहाल हमारे पास यकीन करने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। हम जहाँ भी जाएँ ना हमें यकीन करना पड़ेगा, चाहे वो फ़ेक हो, चाहे वो ओरिजिनल हो, जो भी हो ना, मतलब कि अगर उसके अंदर ताकत है, नहीं है, हमें यकीन लाज़मी करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसलिए मैं अभी यहीं पे हूँ कि मुझे इस आमिल बाबा से मेरी पहली मुलाकात हुई है और हुई भी जो है ना साकिब के ज़रिए, क्योंकि साकिब ने कहा था कि जी मैंने इसे देखा है, इसका कोई ना जो है ना एक काम देखा है, उस वजह से मैं इस पे मुतमिन हूँ। तो मैंने कहा ठीक है चलते हैं। तो हम लोग जब वहाँ पे चले गए, आमिर बाबा ने मतलब कि जो कागज़ है ना उस पे मैं थोड़ा मेरा दिल मुतमिन हुआ है कि यार ये बंदा काम कर लेगा। अब देखें जो भी ये कहता है ना कि जी हमें ये चीज़ें लेकर दो, ये वो चीज़ें ला कर देना, इसे हमारी मजबूरी है। ठीक है, और इसे अभी देख लेते हैं, फिर उसके बाद जो है ना वो करना है, वो आप भी यहीं हैं, मैं भी यहीं हूँ, हम किसी अच्छे से आमिल के पास दोबारा चले जाएंगे। अभी पहली बात तो ये है कि व्यूवर हम इतना ख़र्चा कर चुके हैं। ठीक है, मैं यकीन माने मैं दिल से ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह करे तो हमारा मामला जो है ना यहीं आमिल बाबा जो है ना वो ठीक कर लें। अगर खुदा ना खास्ता ऐसी जो बात मतलब मेरे दिमाग में आती है, मैं सोचता हूँ ना अल्लाह करे तो वैसी बात बिल्कुल भी ना हो कि ये आमिल बाबा ना कर पाएँ, तो हमारा जो इतना मेहनत है, इतने पैसे वो हमारे ज़ाया चले जाएंगे। ठीक है, अगर इसके साथ ना भी हुआ तो फिर जाना तो है ना, हमें कहीं ना कहीं जाना तो पड़ेगा ना किसी और आमिल के पास। अब वो देखते हैं मुझे लेकिन मैं अभी किसी दोस्त से मिल नहीं पा रहा, अपने जो मेरे दोस्त हैं ना हमारे यहाँ पे जो है ना बुज़ुर्ग बड़े, अभी मैंने उनसे मशवरा किसी से नहीं किया। ये तो मुझे साकिब ने कहा था, हम लोग बाग खड़े हुए कि ठीक है हम अभी चलते हैं। अभी कल इंशाल्लाह मेरा इरादा बड़ा खड़ा है कि मैं लोगों से मुलाकात करूं, लोगों से मुलाकात करके मैं उनसे पूछूं। शायद हो सकता है कि यहाँ हमारे यहाँ अभी कोई ना कोई नज़दीक
عامل بابا لازمی ہو، جیسا کہ پاک پتن شریف ہے یا پھر بہاول نگر میں کوئی نہ کوئی ایسا بندہ ہوگا جو ہمارا کام کر لے گا۔ اگر میرا ویور کوئی پاک پتن سے ہے نا تو آپ مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا کہ بھائی پاک پتن میں فلاں جگہ پہ عامل ہے، یا اگر آپ مجھے کوئی بہاول نگر سے دیکھ رہے ہیں تو آپ نے کمنٹ لازمی کرنا ہے اور لازمی بتانا ہے کہ بھائی بہاول نگر میں کوئی عامل بابا ہے۔ تو جو کم ہمیں نزدیک پڑتا ہے نا، ہم ایک مرتبہ یہاں سے نزدیک جو عامل ہے نا وہ ان کے پاس جائیں گے اور ان سے یہ سارا کچھ کروائیں گے۔ باقی جو ہمیں کافی ٹینشن تھی وہ تو اللہ نے کرم کیا ہے کہ عادل بھائی اور ارشد بھائی ابھی خیریت سے ہیں۔ ہماری دعا یہی ہے کہ ارشد بھائی اور جو ہے نا عادل بھائی جہاں بھی رہیں اللہ پاک ان کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور جتنا جلدی مجھ سے ہو سکا میں انشاءاللہ اس عامل بابا کے پاس ایک دو مرتبہ ہم اور جائیں گے اور اسے آزمائیں گے۔ اگر تو اس سے مسئلہ حل ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہوتا تو پھر ہم وہاں سے نکل جائیں گے۔ ہم بہاول نگر یا پاک پتن کسی اور جگہ میں ہم تلاش کریں گے، اللہ کرے تو ہمیں وہاں سے کوئی نہ کوئی عامل بابا مل جائے جو مطلب کہ پہنچی ہوئی سرکار ہو۔ اس کے بعد اگر یہاں سے بھی نہیں ملتا تو پھر ہم بڑوں سے مشورہ کر کے، بڑوں کو آخر کچھ تو پتہ ہوگا کہ فلاں جگہ پہ عامل ہے، فلاں جگہ کوئی نہ کوئی لوگ ہوں گے جن کو یہ مطلب مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہوگا، کوئی تو ہوگا جو ہمیں سیدھی راستہ بتائے گا کہ بھائی آپ اس جگہ پہ چلے جاؤ۔ باقی میں یہ اپنے ویور جو میرے پاک پتن سے مجھے دیکھ رہے ہیں یا بہاول نگر سے دیکھ رہے ہیں، یہ ایک چھوٹا سا آپ ہم پہ احسان کر دیں کہ اگر آپ کو یہاں نزدیک کسی عامل کے بابا کے بارے میں پتہ ہے تو آپ ہمیں کمنٹ میں لازمی لکھیے گا۔ تو باقی انشاءاللہ آپ سب نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ تو وقت وہاں پہ وقت رکا ہوا ہے یار، بس اللہ پاک ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک جو ہے نا عادل بھائی اور ارشد بھائی کی حفاظت کرے۔ دعا کے علاوہ ابھی ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے کہ ہم کچھ اور کریں، ٹھیک ہے۔ اور میرے پاس میں جو ہے نا وہ میرے استاد ہیں، میرے بڑے بھائی ہیں، میرے لیے قابل احترام ہے، اور جو اتنا کچھ مجھ سے ہو سکا میں انشاءاللہ ان کے لیے اتنا کچھ کروں گا۔ اور اگر یہ پیسے تو یقین مانے یہ پیسوں کی کوئی بات نہیں ہے، پیسہ جتنا بھی میرے پاس ہونا ان کی ذات کے لیے میں یہ پیسہ بھی لگا دوں گا، مجھے پیسوں کی ٹینشن نہیں ہے، کیونکہ جو احسان عادل بھائی نے مجھ پہ کیا ہے نا، مجھے وہاں سے نکالا ہے۔ اگر قسم خدا کی کوئی اور بھی بندہ ہوتا نا، کوئی بھی اور ہوتا، وہ یہی کہتا کہ یار چھوڑو اسے، دفع کرو، گھر جانے سے روکیں، ہم تین ہیں، جو بھی مشکل ہے تینوں پہ آئے۔ لیکن عادل بھائی نے ایسا بالکل نہیں سوچا۔ عادل بھائی کا بس یہی تھا کہ یار یہ بیچارہ جہاں سے، وہ جب میری حالت دیکھتے تھے نا عادل بھائی، یقین مانے عادل بھائی کا اس وقت میں منہ دیکھنے والا ہوتا تھا کہ وہ میری وجہ سے اتنا زیادہ پریشان ہو رہے ہیں۔ تو میں تو وہاں پہ عادل بھائی تقریباً ہفتہ ڈیڑھ کے وہاں پھنسے ہوئے تھے اور میں گیا تھا بھائی جان نیا۔ تو جب میں وہاں پہ ان چیزوں کو دیکھتا تھا نا تو بھائی جان ایک مرتبہ ایسا لگتا تھا جیسے کلیجہ باہر آ رہا ہو۔ تو باقی عادل بھائی کی ہمت رنگ لے آئی، انہوں نے جیسے کیسے مجھے گھر پہنچا دیا، یہ میں ان کا احسان کبھی نہیں اتار پاؤں گا۔ باقی آپ سب نے دعا کرنی ہے، اور جتنا مجھ سے ہو سکا میں اتنی ان کے لیے کوشش کروں گا، اور ہر ممکن کوشش کروں گا، جتنی میری اوقات ہے نا میں اپنے اوقات کے مطابق اتنی کوشش کروں گا۔ باقی جو میرے یہاں کے وسیب کے ہیں دوست ویور جو مجھے دیکھ رہے ہیں، وہ لازمی لکھیے گا اور مجھے لازمی بتائیے گا کہ فلاں جگہ پہ عامل بابا ہے، اور انشاءاللہ پہنچنا آپ کے بھائی کا کام ہے۔ جہاں بھی ہوا میں عادل بھائی کے لیے ہر وقت کھڑا رہوں گا، اور انشاءاللہ میں یقین مانے مجھے اتنی ٹینشن ہوتی ہے کہ کبھی کبھی میرا سر درد سے پھٹنا شروع ہو جاتا ہے، اور میں ہمیشہ پیناڈول اپنے پاس رکھتا ہوں، گولیاں وغیرہ۔ تو جب بھی کوئی ایسا ہوتا ہے تو بس یہی سوچ سے یار اللہ کرے تو جلد از جلد عادل بھائی وہاں سے نکلے۔ یہ چھوٹی سی میں نے ویڈیو آپ کے لیے بنائی ہے، تو امید کرتا ہوں آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ باقی اگر مزید آپ مجھ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس آپ کے لیے حاضر ہے، وہاں پہ کمنٹ لازمی کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کوئی اچھی اپڈیٹ کے ساتھ، اچھی نیوز کے ساتھ میں انشاءاللہ دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، ٹھیک ہے۔ تب تک آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔